बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रियासत के साथ सलमान हैदर। तहरीक इंसाफ की जानिब से आज पेशावर में यौम शोदा मनाया गया, जिसमें डी चौक फायरिंग में वफात पाने वाले अफराद के लिए दुआ की गई और जहाँ भाग होने वाले अफराद के नाम और तस्वीर भी दिखाई गई। दुआया तकरीब में वफात पाने वाले और ज़ख्मी कारकुनान के अहले खाना ने भी शिरकत की और तकरीब के शुरका से खिताब करते हुए, खैर कोई शक नहीं कि काफ़ी जज्बाती खिताब थे, जिसमें मैं कुछ का लुबे-लुबाब आपको बताता हूँ। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर साहब का ये कहना था कि शुहदा का खून रायगा नहीं जाएगा। मैं वादा करता हूँ कि जब तक हम हकीकी आज़ादी हासिल ना कर लें, हमारी जिद्दोजहद जारी रहेगी। गुज़िश्ता रोज़ भी गंडापुर साहब ने एक मरतबा फिर सड़कों पर आने का इशारा दिया था, मगर सिविल नाफरमानी की तहरीक के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तज़ब्ज़ुब का शिकार भी है। और आज गंडापुर साहब ने भी कहा है कि सिविल नाफरमानी का मामला अभी तक वाज़े नहीं है। जैसे ही बानी चेयरमैन के साथ क्लियर हदायत आएंगी तो देखेंगे। ताहम जो ज़राए हैं वो इस किस्म का दावा करें कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने न सिविल नाफरमानी की तो केपी में उनकी हुकूमत का खात्मा भी हो सकता है। दूसरी जानिब हुकूमत की मुश्किलात में इजाफा है। मदारिस एक्ट के मामले पर JUIFA, हुकूमत और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये तो आमने सामने है, बल्कि JUIFA मदारिस बिल एक्ट को लटकाने पर सख्त रद्दमल देने का ऐलान भी कर रही है। ऐसे में कहा गया कि पंजाब की क़यादत को तो बाकायदा स्टैंड बाय भी कर दिया गया है। ऐसे में इत्तेहादी भी हुकूमत से नाखुश है। गुज़िश्ता रोज़ MQ के कन्वीनर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ने हुकूमत छोड़ने का इशारा दिया था। आज वो इशारा थोड़ा ब्लर ज़रूर था, लेकिन कल की तारीख में ये हुआ ज़रूर था। पीपल्स पार्टी भी मुश्तरका मफादात कौंसिल का इजलास ना बुलाने पर शहबाज हुकूमत से नाला है। इन सब डाउट्स को अगर जोड़ूँ ना, पिछली कुछ गुफ्तगू के दौरान जिसमें फैसल वाडा साहब की जानिब से होने वाली हुकूमत पर तनकीद और फिर बैरिस्टर सैफ जो है KPK के तर्जुमान, उनके बयान से जुड़े कि वो तो ये कह रहे हैं कि ईवान सदर में बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को वज़ीर आज़म बनाने के लिए खुफिया मुलाकातें हो रही हैं। तो इससे इतना तो अखज़ कर सकते हैं कि कहीं ना कहीं हुकूमत को भी ख़तरा है। अचानक इत्तेहादी हुकूमत से नाराज़ क्यों हो रहा है, मौलाना के बिल को क्यों लटकाया जा रहा है और सिविल लाफरमानी को लेकर पाकिस्तान साहब क्या फैसला करेगी, इन तमाम मौज़ूआत को ज़ेर बहस लाएंगे शौकत यूसुफज़ई साहब, रहनुमा तहरीक इंसाफ। ये हमारे साथ हैं सेनेटर ज़मीर हुसैन गोमुसा, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, रहनुमा JUIFA, वो हमारे साथ प्रोग्राम में होंगे। जबकि कानूनी एक्सपर्ट हैं रियासत अली आज़ाद साहब, बहुत सी चीज़ों के बहुत से सवालात के जवाब उनसे लेने, कुछ टेक्निकलिटीज़ हैं जो चीज़ों को कहीं बहस के अंदर बहुत ज़्यादा ग्रे शेड के अंदर लाया गया है, कोशिश करेंगे उसकी क्लैरिटी रियासत अली आज़ाद साहब से ले। तो सबसे पहले गुफ्तगू का आगाज़ शौकत यूसुफज़ई साहब आपसे ही कर लें। बिलाखिर वो मुतालबा पूरा कर दिया जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, जो कहा जा रहा था कि आप ऐसा करें कि अपने नाम लेके आएँ। पहले आपने शहीद कारकुनों की तफसीलात बताई और आज आप नाम भी लेके आए, तस्वीरें भी लेके आए, बल्कि उनके लवाकिन को भी सामने लाए। अब आपको लगता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इंसाफ मिल जाएगा जी? देखिए, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है, क्योंकि रूल ऑफ लॉ जो है ये बड़ा लाजमी है। पाकिस्तान के अंदर बदकिस्मती से रूल ऑफ लॉ आपको नजर नहीं आ रहा है कहीं पे भी, और अगर इंसाफ नहीं होगा तो लोग फिर क्या करेंगे? फिर आपको पता है। मेरी आवाज आ रही है? बिल्कुल सर, क्लियर आ रही है। अच्छा, तो देखिए, हम तो जो स्ट्रगल हमारी हो रही है वो यही है कि इस मुल्क के अंदर इंसानी हकूक की बहाली हो, रूल ऑफ लॉ हो और इंसाफ हो। और जहाँ जिस मुल्क के अंदर इंसाफ खत्म हो जाता है ना, फिर वो मुल्क बड़ी मुश्किल से चलते हैं। अब आप देखिए, मुल्क में मुश्किलात बहुत है, हुकूमत खुद कितने उसमें फंसी हुई है, फिर मदारस से अलग पंगा लिया हुआ है। तो मेरे ख्याल से ये हुकूमत अपने लिए खुद गड्ढे खोद रही है। पीपल्स पार्टी नून लीग की एक अलग कश्मकश चल रही है अंदर अंदरूनी तौर पे, और जो इक़्तिदार की जंग है वो आहिस्ता आहिस्ता उभर कर बाहर आएगी। लेकिन जो इस वक्त अपोजिशन के साथ हो रहा है, जो हम पुरअमन एहतजाज की बात करते हैं कि जी पुरअमन एहतजाज की तो इजाजत है, तो आप मुझे बताएं कि हमने 26 नवंबर को किस उस पे हमला किया था कि वो पुरअमन नहीं था? किसी जगह पे किसी बिल्डिंग पे कब्जा किया था, हम तो जाके धरना ही दे रहा था ना, तो धरना ही दे रहे थे। तो वहाँ कौन सी ऐसी चीज थी, कौन सी ऐसी इंस्टॉलेशन थी जो इनको खतरा हुआ और एकदम जो है ना लोगों को मारा? और आज तो सारे सबूत भी आ गए। अब तो हुकूमत की तरफ से भी बहुत से सेनेटर्स, मिनिस्टर्स ये मान रहे हैं कि गोली चली है। वो कह रहे हैं कि अली अमीन गंडापुर साहब के गनमैन थे, वो खुद ही आप लोगों ने गाड़ियां तोड़ दी। अब सवाल ये नहीं है कि गोली क्यों चलाई, अब सवाल ये है कि गोली किसने चलाई, इसको क्लियर करना है ना सर आप लोगों ने। देखिए, आपको पता है कि अगर सपोज जिस तरह ये कह रहे हैं कि जी हमारे लोग जो है ना इक्विप्ड थे, और तो देखिए, और फिर हमें कहा गया कि ये दहशतगर्द थे। तो दहशतगर्द जो होते हैं ना, इतने सारे दहशतगर्द जो है वो इतने जल्दी भागते नहीं है फिर, और ना ही इतने जल्दी जो है ना मुकाबले से पीछे हटते हैं।
اللہ نہ کرے دیکھیں اللہ ہمیں ہماری فوج کو بھی توفیق دے, ہمارے اداروں کو بھی توفیق دے, اور ہمیں خوشی ہے کہ ہمارے ادارے مضبوط ہیں اس لحاظ سے سیکورٹی کے حوالے سے. لیکن یہ کہ یہ چیزیں جو اپنے عوام کے اوپر جو ہے نا جس طرف شہباز حکومت نے کیا, تو اب اس کا حساب تو ان کو دینا پڑے گا. اب جو 10 مرے, 12 شہید ہوئے, جتنے بھی شہید ہوئے ہیں, جو زخمی ہوئے ہیں, ان کو بتانا تو پڑے گا نا کہ سیاسی لوگوں پہ گولی آپ نے کیوں چلائی. آپ کہتے ہیں جی انہوں نے پہل کی, تو بتائیں ہمیں, کوئی ویڈیو بتائے, کوئی شوکت وہ یوسف بتائیں صاحب, کہ میں نا میرے اندر نا کافی سوالات ہوتے ہیں, لیکن میں کیا کروں, جب میں سوال لیتا ہوں تو مجھے اس کا جواب بھی ساتھ ساتھ مل رہا ہوتا ہے. جیسا میرے ایک آئیڈیل سوال تھا آپ سے, تو ایسا کون سا پلیٹ فارم ہوگا جس پہ حکومت کو جواب مل سکتا ہے؟ عدلیہ کا ہوگا. ایسا کون سا پلیٹ فارم ہے کہ سڑکوں سے ہوگا؟ تو بھائیا سڑکوں سے تو ہم نے ماڈل ٹاؤن والا انصاف بھی آج تک نہیں لے سکے. تو اب پاکستان تحریک انصاف کو کلیئرٹی ہے کہ وہ چاہ کیا رہی ہے, کس پیرائے پر جا کر اپنی بات منوا بھی سکتی ہے, سمجھا بھی سکتی ہے, کہاں کر سکتے؟ مجھے تو ایک بے بسی کا عنصر نظر آ رہا ہے. دیکھیے میرے بھائی, 3 راستے ہیں ہمارے پاس. ایک وہ راستہ ہے قانونی آئینی, عدالتوں میں جا سکتے ہیں ہم. دوسرا راستہ پارلیمنٹ کا ہے, پارلیمنٹ میں اس ایشوز کو اٹھا سکتے ہیں. اور تیسرا راستہ جو سیاسی جماعتوں کے پاس, خاص طور اپوزیشن کے پاس ہوتا ہے, احتجاج, پورا من احتجاج. تو ہم تو تینوں استعمال کر رہے ہیں. ہم نے تو اسمبلی میں بھی بات اٹھائی ہے, ہم عدالتوں میں بھی اب جائیں گے. آلریڈی بیرسٹر گوہر صاحب نے جو ہے وہ درخواست دے دی ہے, تو دیکھیں اس پہ کیا عمل ہو رہا ہے, کیا آگے چیزیں بڑھتی ہے. پھر آخری آپشن یہ ہوتا ہے کہ آپ احتجاج کے لیے راستے آپ کے لیے کھلے ہوتے ہیں. تو یہ اگر مارنے اس پہ ہی تلے ہوئے ہیں تو بس ٹھیک ہے, پھر یہی کرتے رہیں. ساری زندگی انہوں نے یہی کیا ہے. ماڈل ٹاؤن کا آپ نے مثال دی, اگر وہ حساب کتاب ہو جاتا تو آج اس طرح گولیاں نہ چلاتے. ٹھیک ہے, لیکن بہرحال دیکھیں, ہم پاکستانی ہیں, پاکستان مشکل میں ہے, اور اس مشکل حالات کو دیکھتے ہوئے عمران خان نے کہا کہ, اور مذاکرات کے لیے بڑی مشکل سے ان کو تیار کیا گیا عمران خان کو, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ہر پارٹی میں 2 قسم کے لوگ ہوتے ہیں. ایک ہارڈ لائنر ہوتے ہیں, اور ایک وہ جو چاہتے ہیں کہ مذاکرات کے ذریعے ماحول اچھا ہو. ایک بڑی کوششوں سے ان کو راضی کیا, انہوں نے کہا ٹھیک ہے. لیکن اب جس طریقے سے گورنمنٹ مذاق اڑا رہی ہے, جس طریقے رونق کے ٹھیک ساتھ ہے. گورنمنٹ پیش آ رہی ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ گورنمنٹ نہیں, نہیں اس میں تو چاہتی کہ یہاں تک تو یوم شہداء پہ بھی آپ کی قیادت کو منوانے میں لگتا ہے تھوڑا سا ٹائم لگا ہے. بہت اینڈ ٹائم پر آ کے یوم شہداء کی حوالے سے کال کو بڑا مثبت انداز میں لیا گیا ہے, کیونکہ عمران خان صاحب نے بھی تھوڑا شاید سکریو ٹائٹ کیا ہے. میں آتا ہوں دوبارہ, لیکن مجھے پاس کامران مرتضیٰ صاحب ہیں. کامران مرتضیٰ صاحب, اس سے پہلے کہ میں دیگر پولیٹیکل کوشچن آپ سے کروں, مجھے ذرا وہ بتا دیں کہ مدارس ایکٹ پر ذرا آپ کلیئر کر دیں, حکومت اور آپ کے درمیان کس قسم کی ٹسل چل رہی ہے. مولانا صاحب کے بل کو حکومت, آصف علی زرداری صاحب, جو اب اتنی بڑی بڑی چیزیں آ گئی کہ انٹرنیشنل قوتیں تک انوالو ہو گئی ہیں, فیٹ اپ کی ہماری میں ہم دوبارہ گرے لسٹ میں آ سکتے ہیں, اتنا کچھ ہوا ہے. یہ باتیں آپ کو پہلے نہیں پتا تھی؟ جی کامران مرتضیٰ صاحب, میری آواز پہنچ رہی ہے آپ تک؟ کامران مرتضیٰ صاحب, ہلو. جی کامران مرتضیٰ صاحب, میری آواز پہنچ رہی ہے آپ تک؟ جی آواز کم ہے آپ کی ذرا تھوڑی. اچھا, میں دوبارہ سوال ریپیٹ کروں سر؟ جی کریے. کامران مرتضیٰ صاحب, میں یہ بتائیں, مدارس ایکٹ پر آپ کا اور حکومت کے درمیان جو معاملہ ایک ٹسل کی حد تک پہنچ چکا, وہ کہاں تک پہنچا ہے؟ کیا کنفیوژن رہ کہاں گئی ہے؟ کیونکہ صدر زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ بیسیکلی میں نے بل کو دوبارہ بھیجنے کی وجہ یہ تھی کہ عالمی منظرنامے میں بہت سے سوال جواب ہو سکتے ہیں, فیٹف کی جو ہمارا معاملہ, ہم گرے لسٹ کے اندر آ سکتے ہیں. یہ چیزیں آپ کو پہلے کلیئر نہیں تھی سر؟ یہ ویسے بائی دی وے یہ بل کس کا تھا؟ سرکار کا تھا نا جی. ٹھیک. تو جب سرکار کا بل تھا, کیبنٹ نے اس کو منظور کیا تھا, تو یہ بات کیبنٹ کو اگر کوئی پرابلم تھا تو کیبنٹ کو اس کو منظور نہیں کرنا چاہیے تھا. پھر سرکاری بل جب آتا ہے تو پھر اس کو سرکار کے سارے جس میں پیپلز پارٹی بھی شامل ہے, جس میں نون لیگ بھی شامل ہے, جس میں MQM بھی شامل ہے, ان سب نے اس کو ووٹ کیا. اور یہ فیٹ اف والوں نے کب اس کے اوپر اعتراض کیا ہے؟ اس کے کانٹینٹس کو پڑھیے نا, اس کے اندر جو کچھ بل میں لکھا ہوا ہے. یہ تو فیٹ اف والے خوش ہوں گے کہ اس میں جو ہے نا یہ مدارس جو ہے نا اپنے آپ کو اس نیٹ میں لا رہے ہیں جس میں حساب کتاب کے لیے, آڈٹ کے لیے اپنے آپ کو پابند کر رہے ہیں, تو ان کو کیا پرابلم ہے؟ اچھا سر, یہ تو بھی صحیح ہے, پر جو صدر صاحب کے جو اعتراضات ہیں کہ اس سے فرقہ واریت پھیلے گی, امن خراب ہوگا, عالمی دنیا اعتراض کرے گی, تو یہ تو پھر اس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ فرقہ وارانہ وہ پڑھائیں گے, لکھا ہوا ہے. صدر صاحب نے پڑھنے کی تکلیف نہیں کی ہے.
صدر صاحب کو یہ بھی پتہ نہیں ہے, مجھے اس عہدے کا احترام ہے, مگر صدر صاحب کو یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ انہوں نے یہ پیس میل میں آبجیکشنز نہیں لینے تھے. انہوں نے ایک دفعہ آبجیکشنز لیے, وہ ایڈریس ہو گئے اور اس کو انہوں نے پریس نہیں کیا. ان کو شاید یہ بھی یاد نہیں ہے کہ ان کا جو اختیار ہے وہ کچھ دنوں تک محدود ہے. 13 نومبر کو جو کچھ انہوں نے کیا اس دن ان کا اختیار نہیں تھا. انہوں نے یہ بھی ذہن میں نہیں رکھا, انہوں نے یہاں پہ بھی ذہن اپلائی نہیں کیا کہ اس کو واپس اسپیکر آفس سے آیا تھا. آپ نے پچھلی دفعہ خود اسپیکر آفس کو بھجوایا, اس دفعہ انہوں نے بجائے اسپیکر آفس کے کسی اور وزارت کو بھجوا دیا. تو اس سے اپلیکیشن آف مائنڈ کا اندازہ کر لیجئے. اچھا, مگر کامران مصطفیٰ صاحب آپ بھی تو کچھ آسپیکٹس دیکھ رہے ہوں گے نا, کہ جب اتنی کلیئرٹی آپ کو ہے کہ کابینہ سے منظور ہوا, اس میں ایم کیو ایم بھی تھی, پھر پریس کانفرنسز شروع ہو گئی, علماء ورسز علماء آ گئے سامنے, اتنے بڑے ایکسکیوزز آ گئے, ان کی نیت کیا ہے؟ کون آئے؟ اپنا اشرفی صاحب آئے. جی اشرفی صاحب آئے, انہوں نے ان کے ساتھ دیگر کچھ علماء بھی تھے. اشرفی صاحب کی قیادت میں جو ہے نا, وہ آپ اس کو اشرفی صاحب اور مولانا تقی عثمانی صاحب کو علماء ورسز علماء کہتے ہیں. سر یہ امپیکٹ ایسا ضرور آیا وزیر اطلاعات کی موجودگی میں, یہ سارے علماء حضرات تو تھے نا, اور باقی جو وزراء اس وقت موجود تھے انہوں نے تو اس کی منظوری دی تھی, اور بعد میں وہ علماء صاحب جو اشرفی صاحب تھے ان کو ساتھ لے کے پریس کانفرنس کروائی, اور اس پورے جو ہے نا اس فنکشن کا خرچہ جو ہے سرکار کو مل گیا. تو وہ آپ اس کو کہیں گے کہ علماء ورسز علماء, خدا نخواستہ. نہیں سر, میں تو اس امپیکٹ کی آپ سے بات کر رہا تھا. میرا سوال یہ کہ آپ کو کیا لگ رہا ہے یہ کیوں کر رہے ہیں ایسا, جب سب چیزیں کلیئر تھیں آپ لوگوں کے ساتھ؟ تو جو کر رہا ہے یہ تو وہ بتائیں گے کہ وہ کیوں کر رہے ہیں ایسے, کہ ایک طرف وہ بل کو جو ہے وہ کیبنٹ کے لیول پہ مانتے ہیں اور اس کو اپروول دیتے ہیں اس کی, پھر اس کو سرکاری بل کے طور پہ لے کے آتے ہیں, پھر اس کے ساتھ جو ہے نا وہ جو دوسری چیز ٹیگ ہے وہ ساتھ اکٹھی جاتی ہے 21 اکتوبر کو. 21 اکتوبر کو دوسرا بل پاس ہو جاتا ہے, اس کے بعد آدھی درجن بل اور آتے ہیں, وہ سارے کے سارے جو ہے نا وہ فاسٹ ٹریک پہ آتے ہیں اور فاسٹ ٹریک سے نکل جاتے ہیں. اس کے اوپر ایک معمولی سا اعتراض لگا کے پہلے بھجوایا جاتا ہے, اور وہ معمولی اعتراض جو ہے وہ ایڈریس ہو جاتا ہے, اور اس کے بعد وہ صدر صاحب خود اس پہ زور نہیں دیتے ہیں, وہ ختم ہوگی بات. پھر اس کے بعد جو ہے نا اچانک 23ویں دن ان کو یاد آتا ہے کہ اس میں فیٹف بھی ہے, اس میں فرقہ واریت بھی پتہ نہیں کہاں سے آ جائے گی, اس میں اور پتہ نہیں کون کون سے مسائل شامل ہیں, حالانکہ تمام مسائل کو اس میں ایڈریس کیا گیا ہے. اچھا سر, مجھے ایک دو اور چیزیں بھی جاننی ہیں. یہ تو طے ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کم از کم جے یو آئی کے بغیر نہیں ہو سکتی تھی. مولانا فضل الرحمان صاحب آپ اس ٹیم کا حصہ تھے, یہ سب ہوا. کیا اس ترمیم کو منظور کرانے میں بھی سر بلاول صاحب پیش تھے, جن کے والد سے اب یہ شکوہ ہے؟ مجھے بتائیں کہ کیا یہ شرط تھی آپ کی طرف سے, آپ کو یہ کہا گیا تھا کہ آپ فکر نہ کریں مدارس بل پاس ہوگا؟ آپ لوگوں نے کوئی گفتگو کی تھی اس طرح کی؟ پہلے بھی کہا تھا, اور اس کے بعد جس دن صدر صاحب نے جو یہ منظر عام پہ آیا ہے اس سے ایک دن پہلے بلاول صاحب نے ملاقات کی ہے مولانا صاحب سے, اور بلاول صاحب نے میری موجودگی میں یہ کہا ہے کہ یہ بل صرف آپ کا نہیں ہے, یہ بل ہمارا بھی ہے. اچھا سر, ویسے یہ ہمیشہ کیوں ہو رہا آپ کے ساتھ؟ پہلے آپ کو اتنے اور بھی وعدے تھے جس میں صدر بنانے تک کا وعدہ تھا آصف علی زرداری صاحب کی بجائے. آپ کی موجودگی میں ہی صدر بنانے کا وعدہ کیا تھا؟ نہیں سر, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس طرح کے وعدے پہلے بھی تھے. آپ کو کس نے بتایا کہ صدر بنانے کا وعدہ تھا؟ نہیں, میں مولانا صاحب کے حوالے سے کہہ رہا ہوں کہ یہ آپشن. مولانا نے کبھی آپ کو بتایا اس بات؟ نہیں سر, میں آپ کو مولانا صاحب کی نہیں کہہ رہا کہ مولانا صاحب نے یہ کہا, میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ اس طرح سے نہ کریں نا, کسی کی کریکٹر ایسوسیشن نہ کریں. آپ یہ نہ کریں کہ ہمارے ساتھ یہ وعدہ صدر بنانے کا تھا اور وہ پورا نہیں ہوا. کب ہم نے کہا ہے کہ ہمارے ساتھ ایسا وعدہ تھا؟ ہمارے ساتھ جو وعدہ تھا, اب یہ بل کے اوپر وعدہ تھا, ہم اس پہ بات کر رہے ہیں, ہم اس پہ احتجاج کر رہے ہیں. نہ ہم صدر بننا چاہ رہے تھے, نہ ہمارے ساتھ کوئی وعدہ تھا. تو اس طرح سے نہ کریں نا. میں نے قطعاً یہ نہیں کہا کہ جے یو آئی نے کہا ہم سے یہ وعدہ تھا, میں کہہ رہا تھا کہ کیا اس طرح کو کوئی وعدہ تھا آپ کے ساتھ؟ میں نے یہ سوال کیا. اسٹیٹمنٹ چینج کر لیے, کوئی ایسا وعدہ نہیں تھا یہ. میں اس کو مگر اس طرح سے جو ہے نا وہ سوال آپ جب فریم کرتے ہو اس کو پراپرلی فریم کر. سر میں اس کو کمپلیٹ کر رہا تھا, چلے میں اب اس کو دوسرے طریقے سے ایک سوال کرتا ہوں کہ اب جو پارلیمنٹ کا اجلاس ہے 17 دسمبر کے حوالے سے, کیا اس سلسلے میں آپ لوگوں کی کوئی گفتگو چل رہی ہے؟ کس حوالے سے گفتگو؟ اس مدارس بل کے حوالے سے کہ بالکل پارلیمان کا اجلاس ابھی تک سمن نہیں ہوا, جوائنٹ سیٹنگ ابھی تک سمن نہیں ہوئی. پارلیمان کے دونوں کے الگ الگ اجلاس جو ہے نا وہ جاری ہیں. ٹھیک ہے. اور 16 اور 17 تاریخ کو مدارس کا, دینی مدارس کا, ان کے وفاق کا اجلاس ہے اسلام آباد میں. اور یہ معاملہ جو ہے وہاں پہ جو ڈیسیجن جو ہے نا وہ مدارس لیں گے وہ اس سے جڑا ہوا ہے.
اچھا ٹھیک ہے, میں وزیر اعظم نے ایک ایڈوائس بہرحال بھیجی ہوئی تھی. اچھا دوسرا, پاکستان تحریک انصاف بھی کچھ اپوزیشن اتحاد کا کہہ رہی ہے, اور یہ تو پتہ چلتا ہے کہ اسد قیصر صاحب کی فون پہ گفتگو ہوتی ہے. کوئی ایسے امکانات ہیں موجودہ وقت میں جب حکومت کو ان کے اتحادی بھی تھوڑا سا ہارڈ ٹائم دے رہے ہیں؟ دیکھیے, ہمارا کوئی ابھی تک کسی اور پارٹی کے ساتھ مل کے احتجاج کا ارادہ نہیں ہے. ہم اگر کوئی احتجاج کریں گے تو وہ ہمارا انڈیپینڈنٹ ہوگا, تاکہ کسی کو اس حوالے سے کوئی کنفیوژن نہ رہے. یہ ہمارا ایشو ہے, یہ ہمارا اپنا مسئلہ ہے. ہم اس معاملے میں جو ہے نا وہ ہم خود چلیں گے. ہاں, اگر کوئی دینی جماعتیں اگر کوئی ساتھ وہ کرنا چاہیں گی تو وہ سر آنکھوں کے اوپر. باقی جو ہے نا یہ پھر ایشو جو ہے وہ خدا نخواستہ اس پہ کوئی ایسی بات نہ آئے, اس لیے جو ہے نا اس کو ہم خود اپنے طور پہ لے کے چلنا پسند کریں گے. اچھا, اس پہ آپ خود احتجاج کریں گے یا جو کچھ بھی ہوگا اس کو جمعیت علماء اسلام اپنے پلیٹ فارم سے اس کو رن کرے گی؟ بہت شکریہ کامران مرتضیٰ صاحب, آپ کو پروگرام کے حصے میں آپ ہمارے ساتھ تھے. سینیٹر ضمیر حسین گوملو صاحب, ڈیفینیٹلی گلے شکوے تو ہیں جے یو آئی کو بہت زیادہ آصف علی زرداری صاحب سے. کئی بار آپ کی کال پہ سر ویسے جے یو آئی نے لب بیک کہا. 26ویں آئینی ترمیم پہ بھی فریش چیز یہ ہے کہ بلاول بھٹو صاحب نے ان کو کہا, اور اس وقت بھی یہ وعدہ کیا تھا. ویسے ایسا کیوں کرتے ہیں آپ لوگ؟ یہ نارمل پروسیجر ہے کانسٹیٹیوشن کا. جی ضمیر حسین صاحب, میری آواز پہنچ رہی ہے آپ تک؟ 5 کے تحت. ہاں آپ کی تو آ رہی ہے. جی پلیز آنسر کریں پلیز سر. یہ نارمل کانسٹیٹیوشنل پروسیس ہے آرٹیکل 75 کے تحت کہ اگر بل کوئی جاتا ہے صدر کو تو وہ ریکنسیڈریشن کے لیے پارلیمنٹ کو بھیج سکتا ہے. اور ہمارے جے یو آئی سے بالکل جو ہے وہ کافی تعلقات ہیں, فرینڈلی ہیں, اور پولیٹکس میں جو ہے ہم ڈائلاگ میں انگیج ہوتے ہیں. لیکن یہ کیونکہ بل اگر جاتا ہے صدر کو تو صدر کے پاس تو اختیار ہے کہ وہ ریکنسیڈر کے لیے پارلیمنٹ کو بھیج سکیں. تو اس حوالے سے صدر نے بھیجا ہے. لیکن ڈسپائٹ دیٹ جو پولیٹیکل جو ہماری نیگوشیشنز ہوتی رہی ہیں جے یو آئی سے, تو اس سے میرے خیال میں بل کے حوالے سے جو چیزیں آ رہی ہیں وہ ان کو جو ہے بڑھایا چڑھایا جا رہا ہے. لیکن صدر جو ہے وہ ریکنسیڈریشن کے لیے آئین کے تحت اس کو اختیار ہے کہ وہ پارلیمنٹ کو واپس بھیج سکتے ہیں آرٹیکل 75 میں, اور وہ ریزنز جو دیں گے وہ پارلیمنٹ ان کو دوبارہ کنسیڈر کرے گی اور بل پاس ہو جائے گا اگر وہ پارلیمنٹ جو ہے وہ کنسیڈر کیے ریلیونٹ جو پروویژنس ہیں. تو میرے خیال میں اچھا ضمیر صاحب, جو میری ابھی سینیٹر صاحب سے بات ہو رہی تھی تو مجھے آپ بھی سن رہے تھے, مجھے جو ان سے لگا انہوں نے کہا یہ تو کثرت رائے سے بل منظور ہوا تھا اور اس میں آپ کی جماعت بھی پیپلز پارٹی بھی شامل تھی, تو اس وقت اعتراض کیوں نہیں کیے جب صدر کو اب اعتراض کی بات ہو رہی ہے؟ تو آپ کی کابینہ میں کیوں نہیں, کابینہ میں یا جو اپنے جسے کہتے ہیں پارلیمنٹ کے اندر جو لوگ موجود تھے جب ان کو اعتراض نہیں تھا؟ تو دیکھیے, یہ بل آتا ہے گورنمنٹ کی طرف سے اور پارلیمنٹ سے پاس ہو جاتا ہے فار ایگزامپل, تو صدر کا پروسیس تو بعد میں شروع ہوتا ہے نا. وہ تو آئین میں لکھا ہوا ہے آرٹیکل 75 میں. صدر کا اپنا آفس ہوتا ہے, اپنا عملہ ہوتا ہے, وہ پارٹی سے بالاتر ہو کر بھی پارٹی کے اپنے جو ہے وہ اسٹینڈ سے بڑھ کر بھی وہ ان کا اپنا جو ہے وہ صدر کا بلز کے بارے میں ایک موقف ہوتا ہے. ان کے آئینی جو ہے وہ وہاں کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹس بیٹھے ہوتے ہیں, پریزیڈنٹ ہاؤس ان کو ویٹ کرتا ہے اور اس کے پاس, اور یہ نارمل پروسیس ہے, اس میں وہ کوئی ایشو نہیں. جب کانسٹیٹیوشن میں پرووائڈڈ ہے آرٹیکل 75 میں کہ اگر صدر جو ہے وہ پارلیمنٹ پاس کرے گی بل تو صدر واپس ریکنسیڈریشن کے لیے بھیجے گا نا, تو وہ کیوں لکھا ہوا ہے؟ تو یہ تو ایسے تو نہیں ہوگا کہ پارلیمنٹ پاس نہیں کرے گی اور صدر کے پاس کنسیڈریشن کے لیے جائے گا. تو مولانا صاحب کے غصے کو سیریس لے رہے ہیں نا سر آپ؟ کرتا ہے نہیں مولانا صاحب, تو بالکل یہ مدرساز کا ایشو دیکھیں نا سلمان, یہ رہا ہے ملک میں ریگولیشن کا. ابھی اس میں ایشوز ہیں کہ یہ پراونسز ریگولیٹ کریں یا فیڈرل گورنمنٹ ریگولیٹ کریں اور کس حد تک کرے. اس پر جو ہے وہ ماضی میں پاکستان پیپلز پارٹی اس پر رہی ہے کہ مدرسیز کو جو ہے وہ ریگولیٹ کیا جانا چاہیے. ابھی کچھ ایشوز پر اگر اختلافات ہوتے ہیں تو وہ ریزالو ہو سکتے ہیں, اس میں کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہے. اچھا ویسے اور اگر صدر نے بل ریکنسیڈریشن کے لیے پارلیمنٹ, اچھا ویسے میں بینگ اے جرنلسٹ اگر ایک کوشچن کو ڈاٹس کو جوڑنے کی کوشش کروں تو کیا میں غلط کروں گا کہ ہمارے جو وزیر داخلہ صاحب ہیں محسن نقوی صاحب کا علیحدہ سے ایکٹیو ہونا, لاہور میں جامعہ اشرفیہ میں جانا, وہاں سے ایک بالکل جے یو آئی کے موقف کے ہٹ کے ایک موقف لینا, پھر اب ان کا اس وقت وہ سعودی عرب میں موجود ہیں, اس طرح فیصل واڈا صاحب کا بلاول بھٹو صاحب سے ملاقات, اور پھر یہ سب چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹ ہیں مدارس بل کے حوالے سے؟
नहीं, मेरे ख्याल में ये कनेक्टेड नहीं है। और देखें, उसमें मदारस के हवाले से भी डिफरेंट बोर्ड बने हुए हैं, आपने देखा, और उनकी रजिस्ट्रेशन अभी दो तरीके कार से हो रहती है। मिनिस्ट्री ऑफ रिलीजियस एजुकेशन भी कर रही है, और उसके अलावा जो है सोसाइटीज़ रजिस्ट्रेशन एक्ट के भी तहत है। ठीक है। तो उसमें दूसरे जो है वो फ़िरके भी हैं, और दूसरे जो डिफरेंट जो है सेक्ट्स के बोर्ड बने हुए हैं। बरेलवीज़ के डिफरेंट हैं, देवबंदी के डिफरेंट है, और दूसरे सेक्ट्स के डिफरेंट हैं। तो उससे गवर्नमेंट को शायद जो है वो कोई एज अ स्टेट पॉलिसी रिजर्वेशंस है, तो उसके सिलसिले में मेरे ख्याल में जो है वो, मेरे ख्याल में मदारस का जो इजलास भी हो रहा है, तो इस हवाले से बड़ा सेंसिटिव इशू है। इस पर जो है वो इसको हल हो जाएगा। यानी सबका रजिस्टर होना बहुत ज्यादा जरूरी है। रजिस्टर सारे ही होंगे। ठीक है, रियासत अली आजाद साहब को शामिल करूं ना, कानूनी माहिर भी है ना। रियासत अली आजाद साहब, ये बताएं, मदारिस एक्ट के मोरकात आपने जाने, जरदारी साहब के एतराज़ात भी आपके सामने मैंने रख दी हैं, कानूनी राय क्या है इस पे, मुझे बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलमान भाई, सबसे पहले तो ये था कि ये जो जमीयत उलमाए इस्लाम फजलुर रहमान ग्रुप या उनकी जमात जो थी, बड़ी माजरत के साथ ये जो 26वीं तरमीम हुई है ना, ये मेरे ख़्याल में हुकूमत ने उस वक्त इनके साथ कमिटमेंट कर ली, और ये शायद तहफ़्फ़ुज़ात उनको उस वक्त भी थे। अगर थे तो उस वक्त उन्होंने इसको हाईलाइट नहीं किया, चूँकि 26वीं तरमीम को बाय हुक कर क्रुक उन्होंने पास करवाना था, इसलिए वो एट एनी एक्सटेंट वो जा सकते थे जिस पे वो गए, और उन्होंने ये अपना मकसद हासिल कर लिया। चूँकि 26वीं तरमीम के हवाले से अगर उसको अभी साइड पे रख दे, इस बिल की बात करें तो बिल के लेजिस्लेशन का तरीक़ेकार जो होता है कि वो सेक्रेटरी को पुट होता है कब, जब उसकी काबीना अप्रूवल दे देती है, और फिर उसका एजेंडा भी साथ होता है, और फिर जो रूल्स 2007 नेशनल असम्बली हैं और सेनेट के रूल्स 2012 हैं, उस तरीक़ेकार से उसकी लेजिस्लेशन होती है। बहरहाल एट द एंड वो बिल पार्लियामेंट से पास हो गया। उसके बाद होता है कि प्रेसिडेंट की अप्रूवल उसके सिग्नेचर के लिए जाता है। ये दुरुस्त फरमा रहे हैं ज़मीर साहब कि वो वापस भेज सकते हैं, लेकिन अगर दोबारा से पार्लियामेंट उसको अप्रूव कर देती है, पास कर देती है, तो फिर वो अल्टीमेटली एक सर्टन टाइम है, अगर वो नहीं भी करेंगे तो वो ऑटोमेटिकली वो एक्ट बन जाएगा, वो पास हो जाएगा। लेकिन शर्त उसकी ये कि जब वापस आएगा तो क्या वो पार्लियामेंट में पुट होता है या दोबारा अप्रूव होता है या नहीं, ये तो है लॉ के हवाले से। 26वीं तरमीम में इन्हें इस्तेमाल किया, जो कि मैं समझता हूँ इस मुल्क के लिए, हमने तो इस्लामाबाद बार कौंसल, डिस्ट्रिक्ट बार, हाई कोर्ट बार, हमने ऑल पाकिस्तान लॉयर कन्वेंशन में 26वीं तरमीम को हमने रिजेक्ट किया था। उसकी रीज़न क्या है कि अगर 26वीं तरमीम को मैं इस तरह से आपके सामने गुजारिश करूँ कि ये कहूँ जो आर्टिकल 227 है उसके तहत ये लेजिस्लेशन नहीं हुई, अगर मैं ये कहूँ आर्टिकल 175 सब आर्टिकल 3 के तहत नहीं हुई, अगर मैं ये कहूँ जो कॉन्स्टिट्यूशन का चैप्टर नंबर 1 है आर्टिकल 28 8 से 28 है उससे रिपग्नेंट है, ट्राइकॉटमी ऑफ पावर से ये रिपग्नेंट है, जो इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी उसके खिलाफ है। चूँकि रूल ऑफ लॉ तो इस मुल्क के अंदर फौत हो चुका है, दफन हो चुका है। अगर मैं ये कहूँ कि जो 26वीं तरमीम है उसके ज़रिए वो लेजिस्लेशन करके जो अदलिया की ऐन थी वो ख़त्म कर दी गई है, और अगर आप अदलिया में से ऐन निकाल दे तो बाकी क्या रहता है, तो 26वीं तरमीम के साथ अदलिया के साथ जो कुछ हुआ है वो मैंने एक लफ्ज़ के अंदर अपनी फीलिंग्स आपको बता दी हैं। इस मुल्क के अंदर जिसकी आज आप और मैं और सारे लोग बैठ के बात और गुफ्तगू कर रहे हैं, मैं समझता हूं कि ह्यूमन राइट्स की वायलेशन पाकिस्तान की तारीख उठा लें, जैसी हुकूमत ये आई है, ये मुशर्रफ के दौर में ऐसी लॉलेसनेस और वायलेशन और ह्यूमन राइट्स की वायलेशन नहीं हुई। मैं उस वक्त कंसेक्टिव 2 दफा सेक्रेटरी रहा हूं बुकला तहरीक में। मैंने उस मतलब रियासत अली साहब, रियासत अली साहब 26वीं आईनी तरमीम के तरीक़ाकार को लेके जो 12-15 दरख्वास्तें हैं उस पर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का जो पैदर पे खत ना सिर्फ चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी को बल्कि जुडिशल कमीशन को, तो आप समझते हैं वो खत मेरिट पर है कि जारी बात है उसके बाद की जितनी कार्रवाई है वो कम से कम उसके तरीक़ाकार पे उसको पहले क्लियर होना चाहिए, फुल कोर्ट बैठना चाहिए। बिल्कुल, मैं उस खत को हमने हाई कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सपोर्ट किया था, मिन्नो अन एज इट इज, लफ्ज ब लफ्ज मंदरजात की हमने
اس کی تائید کی تھی. اس کی ریزن کیا ہے کہ جب سے یہ جوڈیشل کمیشن بنا ہے, اور ایک جوڈیشل کمیشن 18ویں ترمیم سے پہلے تھا جس میں پرائم منسٹر اور چیف جسٹس اس کی کنسلٹیشن سے ججز تعینات ہوتے تھے, پھر 18ویں ترمیم آ گئی, جوڈیشل کمیشن بن گیا. اب یہ جو جوڈیشل کمیشن بنایا یہ تو بالکل ایگزیکٹو کی میجارٹی ہے, وہ اب سیاسی جج جن کے سیاسی عہدے ہیں ان کو بھی وہ تعینات کر سکتے ہیں. آپ نے 1989 میں دیکھا ہوگا, اس وقت جعلی ججز بھرتی کیے گئے تھے. ہمارے وہ بھی دوست ہیں, میں چونکہ ذوالفقار علی بھٹو کے یہ جو شاہ رخ ارجمند ہے, ہمایوں دلاور ہے, یہ سیاسی جج ہے سر. میں اب آپ نہیں میں سیاسی تعیناتی کی بات کر رہا ہوں سلمان بھائی, کہ اب ایسے لوگوں کا بھی نام ہے, چونکہ ہمارے بھائی ہیں, میں ان کی حد تک نام نہیں لینا چاہتا, جو پولیٹیکل پارٹیز کے عہدیدار ہیں. تو جو پہلے 18ویں ترمیم سے پہلے طریقہ کار تھا ایک وہ تھا, پھر 18ویں ترمیم کے بعد جو جوڈیشل کمیشن بنا اس کا یہ طریقہ کار تھا. اب تو بالکل پیورلی جو ایگزیکٹو ججز لگائے گی, میں نے دنیا کی تاریخ میں کسی جگہ پہ نہیں دیکھا کہ جس کے اندر آپ مجھے بتائیں کہ آپ ایک جج لگا رہے ہیں, اس کی ایویلیویشن بھی جوڈیشل کمیشن کرے گا. تو ان ججز اس سے تو بہتر تھا کہ پرائم منسٹر جیسے ایک وہ کیبنٹ کے ذریعے ایک نوٹیفیکیشن کر کے کسی کو تعینات کرتے, تو وہیں سے ایک نوٹیفیکیشن کے ذریعے تمام ججز کو لگا دو. آپ نے جوڈیشل کمیشن کرنے کا تکلف کیوں کیا ہے؟ چونکہ وہاں پہ تو میجارٹی میں دیکھیں 13 لوگ ہیں, تو 13 میں سے آپ نکالیں تو 7 ایگزیکٹو کے اور 6 اگر دوسری سائیڈ پہ چلے بھی جائیں تو پھر بھی وہ ایگزیکٹو سائیڈ کے ہی. ایک بریک لے لیتا ہوں نا اس شعر کے ساتھ کہ ابتدائی عشق ہے روتا ہے کیا, دیکھیے ہوتا ہے کیا. اس بریک کے بعد دوبارہ آتے ہیں. جی ویلکم بیک. شوکت یوسف زئی صاحب, کل سے یہ خبریں پلیز ہیں کہ اگر اس باری کوئی مس ایڈونچر کیا گیا کے پی کے کی طرف سے تو علی امین گنڈاپور صاحب کم از کم نہیں رہیں گے, اور یہ بات کہیں ڈیسائیڈ بھی ہو گئی. یہاں تک اتنے ایڈوانس لیول پہ یہ خبریں پلیس ہوئی ہیں. تو کیا یہی وجہ ہے سول نافرمانی کو لے کے پاکستان تحریک انصاف میں ڈویژن ہے؟ کیونکہ آپ بھی تھوڑے مرمرے سے انداز میں کہتے ہیں نہیں تو پھر احتجاج تو ہوگا. ذرا اس کو کلیئر کر دیں, پاکستان تحریک انصاف اس سول نافرمانی کو لے کے کدھر کھڑی ہے, کہ ابھی کلیئرٹی مزید واضح طور پہ عمران خان صاحب کی طرف سے چاہیے آپ لوگوں کو؟ نہیں دیکھیں, فائنل فیصلہ تو عمران خان کا ہی ہوگا, لیکن احتجاج کرنا ہی ہے نا. احتجاج کا مقصد صرف یہ تو نہیں ہے کہ حکومت کو نقصان, پاکستان کو نقصان پہنچانا ہے. یہ تو لاسٹ آپشن ہوتی ہے. آپشن تو اور بھی بہت سارے ہیں, لیکن یہ بھی ایک آپشن ہے اس سے اور نافرمانی. تو اس پہ بات ہو رہی ہے. اب دیکھیں, ہماری تو خواہش ہے کہ جو کمیٹی بنی ہے مذاکرات کے لیے, پہلے تو ہم یہ خواہش رکھتے ہیں کہ مذاکرات ہو جائیں تو اچھا ہے, ملک کے لیے بہتر ہوگا. اور اگر نہیں ہوتے تو پھر اس کے بعد پھر جو بھی ہوگا, ظاہر پارٹی ڈیسائیڈ کرے گی کہ ہم نے کون سا احتجاج کا راستہ اختیار کرنا ہے. لیکن ہوگا پورا من, کوئی کچھ بھی کہہ لے, لیکن ہمارا احتجاج بالکل پورا من ہوگا انشاءاللہ. اچھا شوکت یوسف زئی صاحب, مجھے کہاں سے یہ ایک امپریشن ضرور آ رہا ہے کہ ہم لوگ کی نا گفتگو ایک دوسرے سے نہیں ملتی. میں فار انسٹنس ایک بتاتا ہوں, آج بھی شیر افضل مروت ہوں, علی امین گنڈاپور صاحب ہوں, دوبارہ آنے کا کہہ رہے ہیں. آپ نے بھی کہا ہے کہ نہیں احتجاج کا راستہ تو ہے, ہم اس پہ اوپر بھی جائیں گے, ذرا کلیئرٹی آ جائے. یہ سب چیزیں تو چل رہی ہے. حالانکہ پہلے یہی شیر افضل مروت صاحب کہتے تھے کہ جناب جو ہمارے ساتھ ہوا ہے 24 نومبر کو, اس کے بعد مومنٹم پکڑنے میں ہمیں کم از کم 6 ماہ لگیں گے. کیا ہے, پبلک ایک سرٹن ایگریسو وے میں آپ کو دیکھا انہوں نے ہمیشہ, تو یا تو مکمل طور پر ذرا خاموش ہو جائیں, عمران خان صاحب کو ایک پالیسی دینے دیں, یا آپ لوگ سارے ہر طریقے کی بات کر کے کنفیوز کر رہے ہیں شاید. دیکھیں, کچھ لوگ نئے ہیں سیاست کے اندر, وہ اگر اس طرح بات کر لے تو ان کو تو خیر گزارا کر لے. باقی فیصلہ میں نے کہا نا کہ عمران خان کا ہی ہو. اور کیونکہ دیکھیں اس میں ایشو یہ ہے کہ پارٹی کے جو ہے نا, پارٹی کے اپنے ایک وہ ہوتے ہیں, ہیرارکی ہوتی ہے اور صلاح مشورہ ہوتا ہے. تو جو بھی زیادہ تر صلاح مشورہ یہ ہو رہا ہے کہ ان کو اگر 1-2 دن 3 دن اور دے دیے جائیں حکومت کو کہ جی مذاکرات پہ بات ہوتی ہے, نہیں ہوئی تو پھر دیکھیں آپشن یہ ہے کہ جو ہمارے ساتھ جو زیادہ تر یوتھ ہے نا 18 سال سے لے کے 35 سال تک, تو گورنمنٹ ہمیں ان چیزوں پہ نہ ڈرائے کہ مطلب یہ کہ ہم یہ کر لیں گے وہ کر لیں گے. جو جس طرح وزرات بیانات دے رہے ہیں انتہائی غیر سنجیدہ بیانات ہیں. یہ تحریک انصاف کو روکنا کافی مشکل ہے. یہ نوجوان پھر نکلنے کے لیے تیار ہیں. صرف ہمارا مقصد یہ ہے کہ اگر ملک چونکہ مشکل میں, ہم سب کا ملک ہے, کوئی یہ تو نہیں ہے شہباز شریف آج وزیر اعظم ہے تو ملک اس کا ہو گیا,
ये तो कल सारे भाग जाएंगे। अच्छा, वैसे तो शौकत हमें हुसैन साहब, मेरा सवाल शायद आपको बुरा लगे, कल 81 अफराद की जमानत नहीं हुई, वो केस से ही डिस्चार्ज हुए और उनको दोबारा पुलिस ने हथकड़ियाँ भी लगाई। अदालत का हुक्म था अबू इस्लाम जुल्कुरनैन साहब का कि मैं पुलिस को ही हथकड़ियाँ लगा दूंगा अगर कैसा हुआ। कल हमें क़यादत कोई नज़र नहीं आई उन 81 बच्चों के साथ, जिनकी उम्र आपने बताया 18 से 35 साल के दरमियान है। बड़ी कसम पुरसी के आलम में एक सर्कल के अंदर वो लोग बैठे थे। अगर क़यादत उधर होती तो कारकुन को भी पता चलता ना, थोड़ा लगता तो सही कि हमारे साथ है क़यादत। देखिए सलमान भाई, पहली बात तो ये कि क़यादत के खिलाफ, हर एक के खिलाफ इतने ज्यादा मुकदमात हैं। कोई पेशावर हाई कोर्ट से जमानत कर रहा है, कोई इस्लामाबाद हाई कोर्ट से करवा रहा है। मतलब ये इस हुकूमत ने तो फस्तायत के हद कर दी है कि किसी को तो नहीं छोड़ा जा रहा है ना। हर बंदा अपने लिए लगा हुआ है कि वो पहले जमानत करवाए, फिर आके जो है ना पार्टी में एक्टिविटीज में हिस्सा ले। तो अब ये देखे ना, जिस तरह मेरे भाई ने कहा ना कि यहाँ तो रूल ऑफ लॉ तो है ही नहीं। ठीक है, ये कौन सा रूल ऑफ लॉ है कि आप पुरअमन एहतिजाज के लिए करें और आपके लिए कंटेनर खड़े कर दें, फिर उसके बाद सुगेज की शेयरिंग करें, फिर कहते हैं जी आप ये तो दहशतगर्द आए। सर जिंदगी आसान हो जाएगी, सर जिंदगी आसान हो जाएगी। शौकत भाई बुशरा बीबी साहिबा को तलाक दिलवा दें, ये तो मुझे फैसल वाडा साहब की ख्वाहिश भी पता चल गई है। इमरान खान साहब की जिंदगी सब आसान हो जाएगी, पीटीआई की जिंदगी आसान हो जाएगी, जितने कैद में लोग हैं वो बाहर आ जाएंगे, ये तो सब चीजें हो जाएंगी। ये तो आपको तो ऑप्शन तक बता दिया है, दे दे सर, क्या हो गया। जी शौकत भाई, सवाल भी मेरा तगड़ा था, करेक्शन का फ्रीज होना बनता था। मैं दोबारा आऊंगा आपसे, इसका जवाब लूंगा। शौकत भाई सवाल तक पहुंच गए आप। जमीर हुसैन घुमरू साहब, ये बताएं, पीपल्स पार्टी एक मरतबा फिर से नाराज है जी, और मुश्तरका मफादात काउंसिल के इजलास को लेकर हुकूमत से एमक्यू भी छोड़ने का इशारा दे रही है। सलमान भाई जी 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 जी, आमिर जवाब दे दे प्लीज। जी सर प्लीज जवाब दे दे। मैं अर्ज कर रहा हूँ कि फैसल वाडा जो है वो किसी को रिप्रेजेंट तो नहीं कर रहा है। अगर क्या बंदे लगे हुए हैं, एक टीवी पे जाके एक खबर देता है, दूसरी टीवी पे जाके दूसरी खबर देता है, वो कोई तज्जिया तो नहीं कर रहा है ना, खबर तकसीम कर रहा है। ठीक है, और उस पे जो है ना उसने अपनी सियासत को जिंदा रखा हुआ है। ये देखिए इस तरह नहीं होता है। बुशरा बीबी बेचारी अकेले क्या करेगी, मतलब उसने क्या किया है, वो अपने शोर के लिए आवाज उठा रही है ना, तो इस मुल्क के अंदर आवाज उठाना जुर्म है, यही बात है। ठीक है, बाकी देखें और शौकत भाई आपका पॉइंट आ गया, आपका पॉइंट आ गया। आपने कहा जी वो किसी को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा। मैं कहना चाहता हूँ, मैं दोबारा आता हूँ आपके पास, आता हूँ। मैं जमीर साहब से बात कर लूँ सर प्लीज, आपसे रिक्वेस्ट है। जी जमीर साहब, मुश्तरका मफादात काउंसिल को लेके पीपल्स पार्टी को रिजर्वेशंस है और एमक्यूएम भी एक इंदिया दिया है छोड़ने का। ये सब हो तो रहा है कहीं ना कहीं, कुछ तो ऐसा है, क्योंकि बातें तो यहाँ तक चल रही है कि शायद ऐवान सदर में बिलावल साहब को वजीर आज़म बनाने के लिए कुछ अहम मुलाकातें भी हो रही है, मशवरे भी हो रहे हैं। ये सब आपको भी कोई अंदाजा है कि कुछ है ऐसा? देखिए, वो तो पॉलिटिकल प्रोसेस में हर पार्टी का जो है वो अपना नुक्ता नज़र होता है, लेकिन हमारा जो मुस्लिम लीग नवाज के साथ एग्रीमेंट था, हम तो कैबिनेट में तो नहीं गए थे, हम तो गवर्नमेंट में नहीं गए थे। हमने कहा कि हम इन द नेशनल इंटरेस्ट आपको जो है वो सपोर्ट कर रहे हैं, क्योंकि इसमें जो दो पार्टीज़ हैं, एक मुस्लिम लीग नून, एक पीटीआई, जिनको पार्लियामेंट में जो है वो सीट्स हैं, और सिंगल लार्जेस्ट मुस्लिम 2 नंबर पर पीटीआई है। तो हमने मुस्लिम लीग नवाज़ को जो है एक एग्रीमेंट के तहत सपोर्ट किया था कि हम कैबिनेट में नहीं बैठेंगे, लेकिन हमारा ये आपके साथ एग्रीमेंट है। लेकिन अगर वो पॉलिटिकल पार्टी उस एग्रीमेंट की वायोलेशन करेगी, जाहिर है तो हम तो कॉन्स्टिट्यूंसी से आते हैं, हम तो अपने इलेक्टोरेट को जवाबदेह हैं ना, तो हम तो ये इश्यूज उठाएंगे कि भाई अगर आपने जो एग्रीमेंट किया है उस पर अगर अमल नहीं कर रहे हैं तो हमारा पॉलिटिकल हम इलेक्टोरेट को क्या जवाब देंगे। तो ये इश्यूज तो जो है वो बजट से चल रहे हैं। मतलब सर रेस्क्यू भी आप ही करते हैं ना सर, बेशक इत्तेहादी ना सही जमीर साहब, मगर हमेशा पीपल्स पार्टी ही हुकूमत को रेस्क्यू करती है, इसमें भी कोई शक नहीं है। देखिए वो तो देखो वो तो अगर हम सपोर्ट नहीं करें तो मुस्लिम लीग नवाज की गवर्नमेंट फेडरल गवर्नमेंट तो होगी नहीं फिर। ठीक है, तो हम तो नेशनल इंटरेस्ट में करते हैं कि भाई फेडरल गवर्नमेंट होनी चाहिए। अभी हमने तो पीटीआई को भी कहा था कि आप अगर गवर्नमेंट बनाएं तो बनाएं, कोशिश करें दूसरी पार्टीज को। तो ये अगर हम जो है वो मुस्लिम लीग नवाज को सपोर्ट नहीं करें गवर्नमेंट फॉर्मेशन में, फिर तो फेडरल गवर्नमेंट में कोई गवर्नमेंट ही नहीं रहेगी और ये मुल्क के मफाद में नहीं होगा। तो हमने कहा था कि हम आपके साथ कैबिनेट में शामिल नहीं होंगे, लेकिन जो हमारे इश्यूज हैं, जो हमारे इलेक्टोरेट के इश्यूज हैं,
जो हमारे पॉलिटिकल इश्यूज हैं, अगर उस पर आपका जो है वो रवैया ये होगा, तो बजट में भी हमने जो है वो ये इश्यूज लिए थे, अभी भी हमने ये इश्यूज लिए हैं, तो उसमें जो है वो हमारा क्लियर मौक़िफ़ है। सीसीआई का इजलास जो है 90 डेज में होना है, वो नहीं बुला रहे। सीसीआई की जो रिप्रेजेंटेशन है उसमें सारे मेंबर खुद रख लिए हैं, बलूचिस्तान और सिंध का एक एक मेंबर है, पंजाब के 4 मेंबर रख लिए हैं। तो मेरे ख्याल में ये सीसीआई की कंपोजिशन आइन के मुताबिक बराबरी पर होनी है, ठीक है। उन्हें बराबरी पर वो भी नहीं की। तो हमारे काफ़ी इश्यूज हैं गवर्नमेंट के साथ रिगार्डिंग हमारा एग्रीमेंट है या रिगार्डिंग पॉलिसीज है, वो हम एक्सप्रेस करते रहते हैं, पार्लियामेंट में करते लेकिन रहते इश्यूज हैं। इतने क्योंकि हम सीरियस जमहूरी नहीं है लोग कि हैं, बिलावल पार्लियामेंट साहब की को सदस्य वजीर आजम करते हैं। बना दिया जाए, यानी इतने सीरियस नहीं है इश्यूज, ये डिस्कस हो सकते हैं मगर इतने सीरियस नहीं है। नहीं देखिए, वो ये तो प्रोपेगेंडा है कि हम कोई जो है वो गैर उसूली तौर पर कोई बिलावल साहब वज़ीर आज़म बनेगा, लेकिन वज़ीर आज़म जो है वो बिलावल साहब बनेगा और वो उसके लिए कॉम्पिटेंट है और मुल्क के मफाद में भी यही है। लेकिन हम जो है वो पॉलिटिकली जो है वो उसको वज़ीर आज़म बनाएंगे, इस तरीके से नहीं बनाएंगे कि हम किसी से भीख मांगेंगे। ठीक है। अच्छा, रियासत अली ज़ा साहब ये बताएं, फौजी अदालतों को मुल्ज़मान के हवाले से फैसला सुनाने की एक मशरूत इजाज़त मिली है। मेरे जैसा बंदा जो इतनी कानून की नुआ नहीं रखता, मैं सिर्फ पढ़ता हूँ, समझने की कोशिश करता हूँ, ज़्यादातर पाकिस्तानी मेरे जैसे ही हैं जिनको इतनी समझ नहीं है, लेकिन फिर हतमी फैसले को सुप्रीम कोर्ट के फैसले से मशरूत रखा है। ये क्या चल रहा है सर? मेरे हिसाब से तो मुझे जो लगा तो उन्होंने तो इजाज़त दे दी, और जो अगले जनवरी में जो फैसला देना है वो उन्होंने दिसंबर में ही दे दिया। देखिए, उन्होंने जब ये कह दिया कि आप जजमेंट सुना सकते हैं, तो मेरे ज़ाती राय में बीइंग स्टूडेंट ऑफ लॉ फैसला हो गया। हमारा तो इख्तलाफ ही ये था 26वीं तरमीम से कि जब आपने ये जो कॉन्स्टिट्यूशन बेंच बनाया है, आपने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को डिफंग कर दिया, रिडेंडेंट कर दिया है। उसके पास एक सेक्शन ऑफिसर से भी कम अख्तियारात रह गए हैं, यानी वो इस तरह के केसेस सुन सकते हैं। भाई सुप्रीम कोर्ट तो इटसेल्फ एक कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है, हाई कोर्ट सारी जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स हैं। हमने तो ये कहा था कि जैसे फेडरल शरीयत कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में शरीयत एपलेट बेंच है, इसी तरह का जब कोई कॉन्स्टिट्यूशन मैटर आए तो वो ये डोमेन या प्रीरोगेटिव चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को छोड़ दे कि वो बेंच बनाए और वो रोटेट करता रहे। अब आपने फिक्स कर दिया, अगर सीनियर जजेज उसमें बैठेंगे, कल को अगर उसके खिलाफ रिव्यू या अपील प्रोवाइडेड होती तो क्या जूनियर के फैसले के खिलाफ सीनियर सुन सकते? नहीं सुन सकते। तो इसके अंदर अनॉमलीज बहुत हैं। लेकिन जहां तक आपने सवाल किया कि सिविलियन के ट्रायल के और आर्मी कोर्ट के ट्रायल के हवाले से, तो मैं उसमें सिर्फ ये अर्ज करूंगा कि 2024 की एक जजमेंट है जिसमें जवाद एस ख्वाजा साहब पिटिशनर थे, जिस पे उन्होंने आर्मी एक्ट 1952 का सेक्शन 21D चैलेंज किया था कि ये अल्ट्रा वायरीज है, ये रिपग्नेंट है चैप्टर नंबर 1 आर्टिकल 8 से 28 से बहुत सारे आर्टिकल है जिससे मुतसादम है, तो लिहाजा सिविलियन का ट्रायल वहां नहीं हो सकता। अच्छा रियासत साहब, मैंने ब्रेक कैंसिल कर दिया है। मैंने आपसे 2 सवाल करने, मुझे उसका कोई आंसर चाहिए। मुझे समझ आ गया आपका जवाब, मुझे चाहिए। एक तो मुझे ये बता दें, आईने पाकिस्तान की रूह से या कानून पाकिस्तान की रूह से, मेरा बहुत मासूमाना बिल्कुल छोटे बच्चों वाला सवाल है, मजे की बात आप उससे एग्री कर देते, मुझे कम से कम इतना पता चल गया मेरे सवाल थोड़े इतना ही मासूमाना नहीं है। क्या मैं पाबंद हूं जो रियासत कह रही है, जो रियासत पॉलिसी दे रही है, जो रियासत का हुक्म है, चाहे मैं 9 मई के हवाले से हो, चाहे मैं 26 नवंबर के हवाले से हो, मैं पाबंद हूं कि मुझे रियासत को हर हालत में या हुकूमत की जो स्टेटमेंट है उसको हर हालत में सच मानना है? क्या मैं हक बजानिब हूं कि मुझे भी जुडिशियल कमीशन के हवाले से कह सकता हूं कि मुझे इंक्वायरी पे से मैं पाबंद हूं किसी चीज का? नहीं, देखें, अब आप किसी भी हवाले से, आपने हुकूमत की स्टेटमेंट आप पे बाइंडिंग नहीं है, आप पे कॉन्स्टिट्यूशन, आइन और कानून उसके आप ताबे हैं। लेकिन यहां पे आप देखें, पाकिस्तान की तारीख उठा लें, इस्लामाबाद की तारीख उठा लें कि 144 की वायलेशन पे ला है कि 188
ताज़ीरात पाकिस्तान की FIR होगी, लेकिन आपने 395 की FIR दे दी डकैती की, आपने 780 की FIR दे दी। अगर आप हुकूमत के इन बयानात को मान लें तो फिर आइन एक तरफ है, कानून एक तरफ है, और हुकूमत का अपना बनाया हुआ और उनकी अपनी ज़ाती विश, विम एंड विल वो एक साइड पे। तो यू आर नॉट बाउंड टू ओबे एवरी स्टेटमेंट ऑफ द गवर्नमेंट, बिकॉज द स्टेटमेंट ऑफ द गवर्नमेंट एंड द विश एंड विल ऑफ द गवर्नमेंट, that is not a constitution, that is not a law, तो you are not bound to obey and to follow। ठीक है, थैंक यू वेरी मच सर। आप, मैं अभी दोबारा भी आता हूं, कोशिश करता हूं आप तक पहुंचूं। शौकत यूसुफ ज़ई साहब, आप बताएं, आप लोग वैसे मुज़ाकरात के हवाले से संजीदा है। बकौल आपने कहा कि इमरान खान साहब को बाकायदा तौर पर मनाया गया है, हार्ड लाइनर्स ये चाह रहे थे कि मुज़ाकरात ना हो, अगर हैं तो फिर मशरूत क्यों हैं मुज़ाकरात? आप अपने मुतालबात अपनी जगह पे रखें। समझ नहीं आ रही है सलमान भाई, ये प्रोपेगेंडा हो रहा है कि जी मशरूत मुज़ाकरात। मशरूत नहीं है, हमारी जो जिस चीज पे हमने मुज़ाकरात करने हैं वो हमने एजेंडा दिया हुआ है, और हम मुज़ाकरात करने जा रहे हैं, कोई हलवा खाने तो नहीं जा रहे हैं। ठीक, जाहिर है हम अपनी बात बताएंगे ना कि इस चीज ये हमें तहफ़्फ़ुज़ात है, तो हुकूमत हमारी तहफ़्फ़ुज़ात सुनेगी ना। जब वो तहफ़्फ़ुज़ात किस चीज की सुनेगी, हम क्या कहेंगे उनको कि जी हम तो वैसे ही बस दोनों दोस्त हैं, बस आ जाए बैठ जाए दोस्ती पालें। देखिए ये इस तरह ये बिल्कुल मजाक बन गया है, इनको बिल्कुल समझ ही नहीं आ रही, या तो ये सियासी नहीं है या इनके पास इख्तियारात नहीं है, सिंपल सी बात है। ठीक है, वरना ये क्या बात हुई जी, ये हमें बताते नहीं है कि हम मुज़ाकरात कर रहे हैं। भाई सारा दिन तो आप टीवी पे आके, हुकूमत तो आप टीवी पे चलाते हैं, समझ और कुछ आप टिकटॉक पे चलाते हैं, और अभी आपको पता नहीं है कि हम मुज़ाकरात करना चाहते हैं। हमने कमेटी बनाई है, साथ इतने बड़े संजीदा लोगों की समझ में आ गया, कमेटी, संजीदगी है आप लोग के पास मुज़ाकरात के हवाले से। ज़मीर हुसैन गोमर साहब, आप, पीपल्स पार्टी हमेशा मुज़ाकरात की बात करती है, और अब तहरीक इंसाफ भी तैयार है सर, अल्लाह अल्लाह करके मुज़ाकरात के लिए तैयार हो गए। जरा वन लाइनर दे दें, क्या पीपल्स पार्टी मीडिएटर का किरदार अदा नहीं कर सकती सर? आ जाए बीच में सर, पाकिस्तान है आगे। देखिए मीडिएटर, पॉलिटिकल डायलॉग को तो हम सपोर्ट करते हैं, जो भी हो, क्योंकि सियासत में पॉलिटिकल डायलॉग इम्पॉर्टेंट होता है। लेकिन जो है वो तहरीक इंसाफ का पहले मौक़िफ़ एक था कि हम एस्टेब्लिशमेंट के साथ बात करेंगे, अभी वो किसी मसलहत के तहत कह रहे हैं कि हम अभी अनकंडीशनल टास्क के लिए तैयार हैं, और वो किस कंटेक्स्ट में हैं, वो गवर्नमेंट और इनके दरमियान इश्यूज़ हैं। हम तो कैबिनेट में नहीं हैं, तो गवर्नमेंट और अगर PTI के दरमियान कोई डायलॉग होता है तो बिल्कुल हो जाए, उसमें तो मुल्क के लिए फायदा है। शुरू से ही हम कह रहे हैं, प्रेसिडेंट ने जब पार्लियामेंट को खिताब किया था यही कहा था कि एवरी पार्टी शुड टेक स्टेप बैक। ठीक है, तो हमने शुरू से यही कहा था कि भाई आए, पार्लियामेंट में आए। PTI तो जो है वो आ गई ना सर, पार्लियामेंट में भी आ गई, मुज़ाकरात के लिए भी मान गई। अब जरा हुकूमत को आप कहना थोड़ा एक स्टेप बैक पे जाएं, क्योंकि इतना तो हमें अंदाजा है कि उनको भी एस्टेब्लिशमेंट से थोड़ी इजाजत तो लेनी है ना तमाम फ्रीकैन से। देखिए ये तो सारा कुछ पार्लियामेंट में होता है ना। पार्लियामेंट में हमने एंगेज किया PTI को। ये जो रियासत अली साहब हैं, विद ड्यू रिस्पेक्ट, वो बाकी सदर भी हैं हमारे मोहतरम, उन्होंने कहा कि 26वीं अमेंडमेंट में हमने इनको एंगेज किया और इनके मुतालबात पर आईनी बेंच बनाया गया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ था कि फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोड बनाया जाए, और दुनिया में जैसे होता है जजेस का सिलेक्शन प्रोसेस है और दूसरा कंसल्टेटिव प्रोसेस है। रमीज साहब, मुझे एक मुख्तसर ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद हम दोबारा हाजिर होते हैं। वेलकम बैक। हुकूमत का मानना यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात के हवाले से सीरियस नहीं है, वो इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात करना चाहती है। अब जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सीरियस हो गई तो कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि स्पॉयलर्स के ज़रिए इन मुज़ाकरात की कोशिशों को ज़ाया करने की कोशिश की जा रही है। हुकूमत अब बिलाखिर मुज़ाकरात के हवाले से वो कुछ गिव की पोजीशन पर है, लेकिन ऐसे मौके पर डेफिनेटली हमारे इस्टेब्लिशमेंट भी एक बहुत बड़ा फ़रीक है। तो कहीं ना कहीं अगर दिल को खुला रखा जाए तो हम इस पोजीशन पर आ गए कि पाकिस्तान को इस मुश्किल से ज़रूर निकाला जाए। और बहरहाल जहाँ मुख्तलिफ मुतालबात माने जा रहे हैं हुकूमत की जानिब से, हुकूमत बताती है, पूछती है कि तस्वीरें लाएं, फुटेज लाएं, तस्वीरें लाएं, फुटेज लाएं। जब ये चीज़ें पाकिस्तान तहरीक साहब सामने लेके आ रही है, तो मेरा ख्याल है कि हुकूमत को भी अब ज़रा गुफ्तगू कर लेनी चाहिए। आखिर में वो सदीक़ुल फ़ारूक साहब, अल्लाह उन्हें गरीक रहमत करे, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा भी थे, एक ज़बरदस्त किस्म के सियासी वर्कर थे और रेगुलर गेस्ट थे हमारे प्रोग्राम के, और वर्कर थे। और वर्कर हमेशा किसी भी सियासी जमात का ईंधन होता है। बहुत सॉलिड वे में बात करते थे और बहुत अच्छी गुफ्तगू करते थे। मेरी दुआ होगी कि परवरदिगार उनको
اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.